बेसुकूनी बढ़ जाए तो इबादत का वक्त बढ़ा दो और अल्लाह से बात करो और अपने दुख का मदावा उसी से मांगो, वो ही रहीम व करीम है। जब तुम नमाज नहीं पढ़ते तो ये मत सोचो कि वक्त नहीं मिला, बल्कि ये सोचो कि तुमसे ऐसी कौन सी ख़ता हुई कि अल्लाह ने तुम्हें अपने सामने खड़ा करना भी पसंद नहीं किया। कुछ को फ़ौरन दे देता है और कुछ की आवाज़ बार बार सुनना चाहता है, और वो कैसे खुश नसीब हैं जिनकी आवाज़ वो बार बार सुनना पसंद करता है। गलत पासवर्ड से तो मोबाइल भी नहीं खुलता, तो गलत अक़ीदे और अमाल से जन्नत का दरवाज़ा कैसे खुलेगा। थोड़ा नहीं पूरा सोचें। परेशानियाँ ज़िंदगी का हिस्सा है। जिसने अपनी परेशानी पर कदम रखा वो जीत गया, और जिसने परेशानी को सर पर सवार किया वो टूट गया। दुआओं की सबसे बड़ी ताकत ये है कि ये वहाँ तक जा सकती है जहाँ इंसान नहीं जा सकता। अल्लाह से लेकर मुअजिज़ों तक, कुन से लेकर फ़यकुन तक, यानी हर जगह तक। अल्लाह का शुक्र अदा करो। ये ना सोचो कि अल्लाह तुम्हारी दुआ को फ़ौरन कबूल क्यों नहीं करता, बल्कि ये शुक्र करो कि वो तुम्हारे गुनाहों की सज़ा फ़ौरन नहीं देता। जिस तरह बड़े होकर पता चलता है कि वालिदैन सच कहते थे, इसी तरह कब्र में जाकर पता चलेगा कि कुरान सच कहता था। उस जगह मत जाओ जहाँ लोग तुम्हें बर्दाश्त करते हों, वहाँ जाओ जहाँ लोग तुम्हारा इंतज़ार करते हों। ज़िंदगी में हमेशा खुश रहोगे। ज़िंदगी से ज़िद करना छोड़ दो। कुछ फासले इस जहाँ के लिए नहीं होते। सभी ख्वाहिशें इस दुनिया में पूरी होने लगी तो फिर अगले जहाँ के लिए क्या बाकी रह जाएगा। हमने अदाब के चक्कर में कुरान पाक को इतना ऊंचा रख दिया है कि अब हाथ नहीं पहुंच रहा। नसीहतों का असर आजकल इसलिए भी नहीं होता क्योंकि लिखने वाले और पढ़ने वाले दोनों ये समझते हैं कि दूसरों के लिए है। किसी की जगह लेना और कमी पूरी करना दो अलग अलग बातें हैं। जगह ली जा सकती है लेकिन कमी पूरी नहीं हो सकती। दुनिया के तकब्बुर से इंसान इतना बर्बाद नहीं होता जितना दीन के तकब्बुर से बर्बाद होता है। ऐसे नेक ना बने कि हर बंदा गुनहगार नज़र आने लगे। मोबाइल पर नए नए कवर, कुरान पाक के कवर पर धूल, यही हो गया है इस ज़माने का रोल। अखबार की झूठी खबरें इंसान ख़रीद कर पढ़ता है और कुरान की सच्ची खबरें मुफ्त में भी नहीं पढ़ता। बेशक कुरान मजीद दिलों का सुकून है और हमारी हर उलझन का वाहिद हल है। सिर्फ रब की ज़ात ऐसी है जो मुआफ़ी मांगने पर यह नहीं पूछता कि गलती क्यों की थी। अपने दिल को मजबूत बनाओ और अल्लाह पर यकीन रखो, वो तुम्हारी हर मुश्किल आसान कर देगा। फजर का वक्त होता ही इतना पुरसुकून है। चरिंद परिंद, हवाएं, घटाएं, यहाँ तक कि कायनात की हर चीज़ अल्लाह ताला की तस्बीह करती दिखाई देती है। बेशक नमाज नींद से बेहतर है। अल्लाह से अच्छे की उम्मीद। कुछ लोगों के पास कुछ नहीं होता, वो फिर भी मुस्कुरा रहे होते हैं। जानते हो क्यों? क्योंकि वो अल्लाह से अच्छे की उम्मीद रखते हैं। इंसानों को इंसानों की तरह ट्रीट करें। अगर कोई आपके हर रवैये को खामोशी से बर्दाश्त कर रहा है तो इसका मतलब ये नहीं कि उसके मुंह में ज़ुबान नहीं, बल्कि उसकी परवरिश अच्छी हुई है। अगर कोई आपसे मोहब्बत से पेश आ रहा है तो आप भी अच्छा रवैया रखें, वरना वक्त हमेशा एक सा नहीं रहता। अगर किसी की तकलीफ़ देखकर तुम्हें तकलीफ़ होने लगे तो समझ लेना कि तुम अल्लाह के बनाए हुए बेहतरीन इंसान हो। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि कुछ लोग अपनी अकड़ की वजह से कीमती रिश्ते खो देते हैं और कुछ लोग रिश्ते बचाते बचाते अपनी कदर ही खो देते हैं। कभी कभी हमारे रास्ते में आया टूटा हुआ पुल बुरा नहीं होता, वो आपको ऐसी जगह जाने से रोकता है जहां आपको नहीं जाना चाहिए। ज़िंदगी के सफ़र में रुकावट का कोई ना कोई मकसद होता है, बस हमें इस रुकावट से सबक सीखना चाहिए। रहमतों का इशारा। चल रहे हो बिना मंजिल के, जिस रास्ते में तुम सुकून रखो तुम्हें उसकी रहमतों का इशारा मिलने वाला है। ये मत सोचे कि छोटा नसीहत कर रहा है, मैं बड़ा हो के कैसे मान लूँ। नहीं, ये अल्लाह का चुनाव है।
جس کی زبان سے چاہے حق جاری کر دے، اس لیے اکڑ میں نہ رہے، اللہ کے لیے جھک جائیں۔ اپنی ذات کے اندر ایک ایسا انسان ڈھونڈو جسے صرف اپنے لیے ہی نہیں بلکہ دوسروں کے لیے بھی جینا آتا ہو۔ رحم دلی اور احساس دنیا کا سب سے خوبصورت تحفہ ہے۔ آپ دنیا والوں پر رحم کریں، اللہ تعالیٰ آپ پر رحم فرمائے گا۔ ایسا دروازہ بنے جس سے خیر داخل ہو، اگر ایسا نہیں کر سکتے تو وہ کھڑکی بنے جس سے روشنی گزرے، اگر ایسا بھی نہیں کر سکتے تو ایسی دیوار بنے جو تھکے ہوئوں کو سہارا دے، کیونکہ اللہ کی مخلوق سے محبت ہی اللہ سے محبت ہے۔ برائے مہربانی آج کل کی محبت نہ سمجھ بیٹھیے گا۔ آپ کا طاقتور ہو کر کسی کا سہارا بن جانا ہی اصل قوت ہے۔ اپنی غلطیوں کی وجہ دوسروں کو سمجھنے والے کبھی اپنی اصلاح نہیں کر پاتے۔ اپنی غلطی کی ذمہ داری لینا سیکھیے۔ اپنی زندگی کو اس درخت کی طرح بناؤ جو تنہا کھڑے ہو کر سورج کی تپش برداشت کرتا ہے لیکن اپنے دامن میں آنے والے کو سکون بخشتا ہے۔ کسی کا برا چاہنے سے پہلے یہ بھی سوچ لیں کہ آپ بھی اس دنیا میں ہی رہتے ہیں۔ استغفر اللہ۔ استغفار صرف ان گناہوں کے لیے نہیں ہے جو آپ جان بوجھ کر کرتے ہیں، بلکہ ان گناہوں کے لیے بھی ہے جو آپ سے روزانہ بغیر علم کے سرزد ہوتے ہیں، اور اپنی فرض عبادت میں کوتاہی کے لیے بھی مسلسل استغفار کرتے رہیں، کیونکہ ہم سب کو اللہ کی بخشش کی سخت ضرورت ہے۔ یہ سچ ہے کہ انسان کبھی کسی چیز کا صلہ نہیں دیا کرتے، پھر ان کے رویوں پہ افسوس کیسا۔ بس دوسروں کے ساتھ اچھا رہیں، اچھا رویہ رکھیں، مخلص رہیں، محبت کریں، لیکن صرف رب کی رضا کے لیے اور واپسی کی کوئی امید نہ رکھیں۔ عقل مند وہ ہے جو صورت ہی کو نہیں سیرت کو بھی سنوارنے کی کوشش کرے۔ دے اتنی لذت اپنے سجدوں میں اللہ کہ اس بے وفا دنیا کو یاد کرنے کا وقت ہی نہ ملے۔ اس دنیا میں اللہ نے آپ کو ہر چیز پر اختیار نہیں دیا۔ کئی لوگ اور چیزیں ایسی ہیں جن پر آپ کا بس نہیں، اس لیے ان کے بارے میں پریشان نہ ہوا کریں۔ آپ بس وہی کریں جو آپ کے بس میں ہے۔ فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھنے کی فضیلت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھے اسے جنت میں داخل ہونے سے سوائے موت کے کوئی چیز نہیں روکتی۔ اپنے لیے اور اپنوں کے لیے صرف رزق حلال ہی کا انتظام کرے۔ کہیں زندگی آسان بناتے بناتے موت نہ مشکل بن جائے، غور و فکر کیجیے۔ سمجھدار وہ نہیں جو زیادہ پڑھا لکھا ہو، بلکہ سمجھدار وہ ہے جسے یہ ہنر آتا ہو کہ کس سے کہاں پر کن الفاظ میں کس لہجے میں بات کرنی ہے۔ انسان کے جسم کے دو مقام ایسے ہیں جنہیں اللہ نے اپنے قیام گاہ کہا ہے، شہ رگ اور دل۔ کوشش کرو کہ یہ ہمیشہ صاف و پاکیزہ رہیں۔ ہوائیں موسم کا رخ بدل دیتی ہیں اور دعائیں مصیبتوں کا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن کو کوئی کانٹا بھی چبھتا ہے یا اس سے بھی کم کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے اس کا ایک درجہ بلند اور اس کے بدلے اس کا ایک گناہ معاف کر دیتا ہے۔ ہر انسان اپنی جگہ کسی نہ کسی کو کچھ سکھا رہا ہوتا ہے، اس لیے کوشش کریں کہ لوگ آپ سے بہترین عمل ہی سیکھیں، بدترین نہ سیکھیں، خیر سیکھیں، شر نہ سیکھیں، بھلائی سیکھیں، برائی نہ سیکھیں۔ نیتوں کا فرق اجر بدل دیتا ہے۔ کچھ لوگ پہاڑ جتنی نیکی کر کے بھی اجر کنکر کے برابر نہیں پاتے، اور کچھ لوگ کنکر کے برابر نیکی کر کے اجر پہاڑ جتنا پا لیتے ہیں۔ بس فرق اخلاص نیت کا ہے، کس نے اللہ کے لیے کیا اور کس نے غیر اللہ کے لیے کیا۔ ریس میں جیتنے والا گھوڑا نہیں جانتا کہ کامیابی کیا ہوتی ہے، وہ دوڑتا ہے تو صرف اپنے مالک سے ملنے والی تکلیف کی وجہ سے۔ تو آپ بھی اپنے آپ کو تکلیف میں پاؤ تو سمجھ جاؤ کہ تمہارا مالک چاہتا ہے کہ جیت تمہاری ہو۔ جس دن آپ کو یہ پتہ چل جائے کہ بعض کاموں کا آپ کی مرضی سے نہ ہونا آپ کے لیے کتنا بہتر ہے، اس دن آپ کی بے سکونی ختم ہو جائے گی انشاءاللہ۔